अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबाए कराम पर और आले मोहम्मद पर। मेरा अल्लाह बड़ा गफ़ूर और रहीम है। जितना मर्ज़ी बड़ा गुनाह हो जाए और आप एक बार शर्मिंदा हो जाएं अल्लाह के सामने, माफ़ी मांग लें, तो मेरा अल्लाह फ़ौरन माफ़ कर देता है। उसी अल्लाह के सामने इल्तिजा है कि मेरे तमाम मुसलमान भाई बहनों की तकलीफ़ें, परेशानियाँ, मुसीबतें दूर फरमा दे, बीमारों को शिफा दे दे। जिन मेरे भाई बहनों की शादी नहीं हो रही, जिन बच्चे बच्चियों की शादी नहीं हो रही, अल्लाह नेक और साले रिश्ता अता फरमा दे। जो तंग दस्ती की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, परेशान हैं, गुर्बत है, बच्चों का खाना पूरा नहीं हो रहा, बच्चों की स्कूल की फ़ीसें अदा नहीं हो रही, बच्चों के कपड़े लेने के पैसे नहीं हैं, बीमारी के लिए दुआ लेने के पैसे नहीं हैं, अल्लाह अपने गैब के ख़ज़ानों से इतना अता करे कि किसी चीज़ की कमी नहीं रहे। जिन मेरे भाई बहन जो मियाँ बीवी हैं, उनके दरमियान नफ़रत है, या वो मेरी बहनें जो नाराज़गी से या ससुराल वालों की वजह से माँ बाप के घर आके बैठ गई हैं, वापस जाना चाहती हैं, अल्लाह उनके ख़ावंदों के दिल में, और वो मेरे भाई जो बीवियों को वापस लाना चाहते हैं, बीवी किसी वजह से, गलत फहमी से या जानबूझकर वापस नहीं जा रही, अल्लाह उनके दिल में अपने ख़ावंद के लिए इतनी मोहब्बत डाल दे कि वो घर दोबारा आबाद हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज जो आपकी खिदमत में तवीज़ लेकर आया हूँ, ये तवीज़ बहुत ही मुजरब है। अगर आप किसी इंसान का दिल अपने काबू में करना चाहते हैं, जब उस इंसान का दिल आपके काबू में आ जाएगा तो वो खुद ब खुद आपके काबू में आ जाएगा। जायज़ रिश्ता, नेक नीयत से अगर आप इस तवीज़ को बना लें, मियाँ बीवी, वालदैन बच्चे या बच्चे वालदैन के लिए, इवन भाई बहन भी बना सकते हैं, दोस्त के लिए बना सकते हैं। किसी ऑफिसर को नरम करना है, आप चाहते हैं कि वो सख्ती ना करे आप पर, उसके दिल में आपकी मोहब्बत और इज़्ज़त हो जाए, तब भी इस तवीज़ को बना सकते हैं। आपका महबूब, आपका मतलूब, आप जिसके लिए भी बनाएंगे, अगर वो आपसे हज़ारों मील दूर भी होगा, तब भी उस पर असर उतना ही होगा जितना कोई आपके करीब हो। तो अल्लाह की रहमत पे यकीन रखकर, कामिल यकीन के साथ इस तवीज़ को बनाइएगा, इंशाअल्लाह 100% फ़ायदा होगा। रूहानी इजाज़त के लिए जो मेरे भाई बहन चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को जो प्रेस करते हैं तो आल का नोटिफिकेशन आता है, उसको प्रेस कर लें ताकि जो नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन मिल सके। और 41 टाइम दुरूद इब्राहिमी पढ़कर कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दीजिएगा। रूहानी तौर पर आप सबको इजाज़त है, जायज़ मकसद के लिए, नाजायज़ काम के लिए बिल्कुल इजाज़त नहीं है। जो मेरे भाई बहन दूसरे लोगों को बना के देते हैं, उनको भी इजाज़त है, वो बनाकर दे सकते हैं, लेकिन वो भी यकीन कर लें पहले कि कोई नाजायज़ बात ना हो, कोई नाजायज़ तल्लक ना हो। तवीज़ लिखने के जो बेहतरीन दिन हैं वो जुमा और पीर के हैं। आप जुमेरात को भी लिख सकते हैं। सुबह जैसे ही सूरज निकलता है उससे 1 से 1.5 घंटे के अंदर अंदर आपने इसको लिखना है। सादा कागज़ जो दोनों साइड से सादा हो, अर्के गुलाब और ज़ाफ़रान से। अगर आपकी कोशिश के बावजूद
آپ کو عرق گلاب اور زعفران نہیں مل رہا تو پھر آپ اسے بلیک سیاہی سے لکھ سکتے ہیں۔ لکھنے سے پہلے 2 رکعت نفل صلاۃ و حاجت ادا کیجئے گا، اسی نیت سے کہ میں یہ تعویذ بنانے لگا ہوں یا بنانے لگی ہوں، تو اس میں اللہ تعالیٰ اتنی برکت ڈال دے، اس کو اتنا پاورفل بنا دے کہ جس کے لیے میں بناؤں، جس کا اس پہ نام لکھوں، وہ فوراً بے قرار ہو جائے، اس کا دل آپ کے قابو میں آ جائے۔ اس کے بعد جو استاد ہو صدقہ خیرات پہلے کر لیں، ورنہ نکال کے رکھ لیں، اور ایسے انسان کو دینا ہے جو مانگتا نہ ہو لیکن اس کو بتائے بغیر اس کی کوئی مدد کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح دینا ہے کہ اسے شک نہ پڑے کہ آپ نے کوئی صدقہ خیرات کی دیا ہے اسے۔ کوئی حیض والی عورت نہیں لکھ سکتی، پاک صاف جگہ ہو، جس کمرے میں بیٹھ کے لکھیں، کوئی جاندار کی تصویر نہ ہو، کھلی جگہ ہے تو ٹھیک ہے، لیکن کوئی چھوٹا بچہ بھی پاس نہیں ہونا چاہیے۔ سب سے پہلے 16 خانے اس ترتیب سے بنانے ہیں کہ درمیان میں جو خانہ بنا ہوا ہے اسی طرح بڑا ایک خانہ بھی بن جائے۔ اس کے بعد آپ نے سب سے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے جو اعداد ہوتے ہیں 7 8 6 لکھ لینے ہیں۔ اس کے بعد 16 خانے ہیں تو 16 خانوں کی چال کے مطابق لکھنا ہے، آتشی چال۔ خانہ نمبر 1 میں 1، خانہ نمبر 2 میں 2، 3 میں 3، 4 میں 4، 5 میں 5، اسی طرح 16 خانے فل ہو جائیں گے آپ کے، اسی ترتیب سے چلتے ہوئے۔ جب 16 خانے فل کر لیں آپ تو اس کے بعد جو درمیان والا خانہ ہے، جو درمیان والا خانہ ہے جس میں آپ نے لکھنا ہے الحب، اس کے بعد مطلوب کا نام لکھنا ہے۔ مطلوب جس کے لیے آپ تعویذ بنا رہے ہیں اس کا نام، بن ماں کا نام، اگر عورت ہے تو نام بنت ماں کا نام، اس کے آگے الحب نام، بن ماں کا نام اپنا، بن ماں کا نام لکھ لیں، اس کے آگے بی حق کے یا بدھو لکھنے کے بعد تعویذ کو فولڈ کر لیں، اگر خوشبو ہے اچھی آپ کے پاس تو وہ لگا لیں، اور 1000 بار یا حیو یا قیوم پڑھ کر اس کے اوپر دم کر دیں۔ اس کے بعد اس تعویذ کو فولڈ کریں، اس کو ٹیپ کر لیں، اگر اپنے گلے میں ڈال سکتے ہیں تو گلے میں ڈال لیں، اگر گلے میں نہیں ڈال سکتے تو اسے گھر میں اپنے پاک صاف جگہ پہ رکھ سکتے ہیں، اپنے پرس میں رکھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جس کے لیے بنائے گا وہ آپ کے قابو میں بہت جلد آ جائے گا۔ ایک چھوٹی سی گزارش، جو لوگ واٹس ایپ پر آتے ہیں، کائنڈلی اگر آپ نے ہدیہً تعویذ بنوانے ہوتے ہیں، کوئی عمل ہوتا ہے جائز، تو آپ میسج کر دیا کریں۔ ادروائز جو یوٹیوب پر ویڈیوز ہیں ان کو پورا دیکھیں، آپ کے لیے ہیں، ان کو خود بنانا چاہیں تو سب کو اجازت ہے، آپ خود بنائیں، خود وظائف کریں، خود تعویذ کریں، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا، کیونکہ میں ناجائز کرتا نہیں ہوں۔ جادو کرنے والا اور کروانے والا دونوں دوزخ میں جائیں گے، تو اس لیے میں کبھی بھی کسی کو جادو کی طرف نہیں لے کے جاتا۔ تو دعاؤں کے لیے جب ہاتھ اٹھائیں، مجھے، میری فیملی کو دعاؤں میں ضرور شامل کر لیا کریں، اور مہربانی کر کے واٹس ایپ پر تھوڑا خیال رکھا کریں، اتنے میسج بے فضول نہ کیا کریں۔ اگر کوئی ضروری کام ہے، ہدیہً آپ نے تعویذ بنانے ہیں، کوئی کام کروانا ہے، تو آپ ضرور میسج کر دیا کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔